दिसंबर की सर्द शामें सिर्फ खुशगवार यादें ही नहीं लाती बल्कि पाकिस्तानियों के जख्मों को भी हरा कर जाती हैं। आर्मी पब्लिक स्कूल पर होने वाली दहशतगर्दी हो या फिर 14 दिसंबर को महाजिर आबादी अलीगढ़ पर शब खून मारना हो। इस रात की भी गोली लगी तो बच्चा हमारे बताने कहा दर्जनों नहीं सैकड़ों बेगुनाह सिर्फ इस जुर्म में मारे गए कि वो बानियाने पाकिस्तान की औलादें थीं और उर्दू बोलने वाले थे। सानहे सकूते ढाका को बीते 50 साल होने पर मुल्क भर में सानहे की याद मनाई गई, मगर किसी को इन पाकिस्तानियों का ख्याल नहीं आया जिन्हें पाकिस्तानी होने की सजा बांग्लादेश में मिल रही है। ये वो बदनसीब हैं जिन्हें ना तो पाकिस्तान कबूल करने को तैयार है और ना बांग्लादेश। नौकरी नहीं मिलती है, छोटे छोटे काम है, वो छोटे छोटे काम करके गुजारा कर रहे हैं। बहुत मुश्किल से गुजारा हो रहा है उन लोगों का। ये भी फैमिली है, महीना में अच्छा खाना नहीं। आपको बताया नहीं, आईडी कार्ड देखने ही से जो है ना नौकरी मना कर देते। बांग्लादेश में इन्हें गद्दार वतन तस्वुर किया जाता है। वो पाकिस्तान में महाजरों के साथ होता है। इन सानहात के साथ साथ सकूते ढाका को मुल्क के बाज़ हल्के भूलने और भुलाने के दर पे हैं, लेकिन एक बहुत बड़ा तबका मुल्क में ऐसा भी है जो इस दिन जुदा हुए वजूद को याद करता है, जिन्हें हम बिहारी या मशरकी पाकिस्तान वाले करार देते हैं। गए तो हम लोग को हर तरीके से जलील किया हम लोगों को। अंदर आ सकते बाबू? हाँ, सब सीख लिया तो। बांग्लादेश के महाजिर कैंपों में जिंदगी गुजारना शायद इन लाचार बिहारियों के ही बस की बात है, जहां बावर्ची खाना भी साथ है और बाथरूम भी। 4 फैमिली है, 4 भाई। ये वॉशरूम है जी सर, ये वॉशरूम है। तो जब नहाते हैं तो कैसे कवर करते हैं? तो सब खुला हुआ बस जिंदगी यही हमारी ना, ये घर देख लीजिए। एक कमरे पर मुश्तमिल 8 फुट की खोली में 8 अफराद जी रहे हैं। यहाँ बेटे की शादी भी होती है और बहू भी आ जाती है। यूँ एक फर्द का और इजाफा हो जाता है। मैं जब होश संभाला तो कैंपों के अंदर था, काफ़ी छोटे थे, फिर बड़े हुए हैं। उसके बाद बड़े भाई थे, बड़े भाई की शादी हुई, एक ही कमरे में हम लोग सुनते। फिर कुछ अरसे के बाद में यहाँ चला आया। सलाउद्दीन एक ऐसे ही कुंबे के फर्द हैं, मगर अब पाकिस्तान में हैं। वो कैसे आए और उनके अहले खाना किस हाल में हैं, जानते हैं। फिर अभी वहाँ पे मेरे भाई के बेटे की शादी में वो भी उसी कैंपों में रह रहे। बड़ा महदूद जगह है, तालीम भी वो लोग नहीं दे रहे। वो यहाँ तालीम हासिल कर बंगला क्या, अभी भी उनकी वही ख्वाहिश है कि मैं पाकिस्तानी हूँ। अगर पाकिस्तान हुकूमत लाना चाहे तो। 16 साल गुजर गए हैं, मगर फौज से आगे बढ़कर कुर्बानी देने वाले अब तक पाकिस्तान नहीं लाए गए हैं। मेरे दोस्तों बोलते हैं कि महाजिर। ये वही मुतालिबा था जिसके साथ 1986 में MQM अवाम में आई, मगर मुल्की एस्टैब्लिशमेंट की तरह MQM के नजदीक भी ये एक डेड केस ही रहा, जिस पर सियासत तो खूब हुई मगर उसे हल करने की कोशिश नहीं की गई। देश के पना गुजीर कैंपों में आँख खोलने वाला बच्चा आज बुढ़ापे की दहलीज पर है और जवानी में मुल्क से मोहब्बत में हवा के रुख के मुखालिफ चलते हुए पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाने वाले जवान अब आसूदे खाक हैं। नस्लों के बाद अब चौथी नस्ल भी वो बदनसीब नस्ल है जो तमाम तर हुब्बुल वतनी के बावजूद बेवतन है। सर ये मेरी कैंप की जिंदगी है। इधर भी वही हालत है, इधर भी एक बंदा अगर मर जाए तो वहाँ से निकलने के यानी ना उनकी शनाख्त है, ना जमीन और ना ही पहचान। बस एक ही कसूर है मेरा कि हम मुसलमान हैं और हम बिहारी हैं। कसूर मेरा एक ही है बस। और ये पूरा जो कसूरवार जो पाकिस्तान है, पाकिस्तान को सपोर्ट करने का ये हमें ये नतीजा।
بنگلہ دیش کے مہاجر کیمپوں میں جانوروں کی طرح زندگی گزارتے پاکستانی بہاریوں کو مشرقی پاکستان یعنی بنگلہ دیش میں تیسرے نہیں چوتھے درجے کا شہری سمجھا جاتا ہے، جنہیں بنیادی انسانی حقوق بھی حاصل نہیں ہیں۔ 2021 کی 16 دسمبر کو نصف صدی بیت گئی کہ بنگلہ دیش کے پناہ گزین کیمپوں میں پاکستانی کسمہ پرسی کی زندگی گزار رہے ہیں۔ اس دوران پاکستان کی کسی سیاسی جماعت نے ان بے وطنوں کو وطن لانے کی کوئی خاطر خواہ کوشش نہیں کی۔ جو لوگ مینڈیٹ لے کے یعنی MQM جو مینڈیٹ لے کے آئے وہ دوسری چیزوں پر تو بارگین کرتے رہے، انہوں نے اس بنیادی مطالبے کو پسے پش ڈال دیا۔ جب بہاریوں کو وطن لانے کی بات ہوئی تب پیپلز پارٹی اور سندھی قوم پرست آڑے آ گئے۔ یہ لوگ جو سندھو دیش والے ہیں، انہوں نے بہاری نہ کھپن کی تحریک شروع کر دی GM سید کی قیادت میں، اور اچانک محصورین کی پاکستان منتقلی روک دی گئی۔ 70 کی دہائی میں تو پیپلز پارٹی نے بہاری نہ کھپے کا ایسا نعرہ لگایا کہ آج بھی اس کی گونج سنائی دیتی ہے۔ کیونکہ متحدہ کی قیادت سندھ کے انتہا پسند اور خاص طور سے سندھو دیش تحریک والوں کے ساتھ کمٹ ہو گئی تھی، اس لیے انہوں نے رفتہ رفتہ ایسے تمام مطالبات کہ جس سے وہ سندھی انوائے ہو سکتے تھے انتہا پسند، انہوں نے وڈرا کر لیے۔ وہ اپنی کوئی بات بھی تسلیم نہیں کرا سکے۔ جو پاکستان آ گئے ان کے ساتھ سقوط ڈھاکہ کی تلخ یادیں بھی آئیں، جنہیں وہ کبھی کبھی دوہرا لیتے ہیں۔ میری عمر اس وقت 10 سال کی تھی اور میں جنگ اپنے آنکھوں سے میں دیکھی ہوں، مکتی بہانی کا بربریت ظلم اور قیامت صغریٰ جو ڈھایا جاتا ہے وہ میں دیکھی ہوں۔ وائس آف کراچی کے چیئرمین ندیم نصرت نے بنگلہ دیش کے دارالحکومت ڈھاکہ اور گرد و نواح کے محصورین کیمپوں کا دورہ کیا۔ ندیم نصرت وہ پہلے نمایاں مہاجر رہنما ہیں جنہوں نے بہاری پاکستانیوں کی حالت زار پر بین الاقوامی فورم پر آواز اٹھائی۔ سیاسی جماعتیں تو غافل رہیں، مگر نصف صدی کے بعد پاکستان کی فوج نے سقوط ڈھاکہ کے موقع پر پاک فوج کے شانہ بشانہ جانوں کے نذرانے پیش کرنے والے بہاریوں کی خدمات کا اعتراف کیا۔ ہمارے چیف صاحب جو ہیں قمر جاوید باجوہ صاحب نے ہمیں یاد فرمایا اور انہوں نے کچھ یعنی کہ ہمیں ایوارڈز دیے ہیں ان کا، اور ان پورے پاکستانی افواج کا ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے کم سے کم یاد تو فرمایا۔ اور ملک کی بڑی چھاؤنیوں میں مکتی باہنی بھارتی فوج کا سامنا کرنے والے بہاریوں کو خراج تحسین پیش کیا اور تعریفی اسناد اور نقد انعام سے بھی نوازا۔ جہاں وردی میں بیٹھے ہوئے لوگوں نے سلیوٹ کیا ہے ان کو، ان کی قربانیوں کو، تو یہ ریئلائزیشن ایک پہلا اسٹیج ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ یہ آگے بڑھے۔ ملک سے محبت اب بھی پناہ گزین بہاریوں کے دلوں میں موجود ہے۔ ان کے دل آج بھی پاکستان کے ساتھ دھڑکتے ہیں، جنہیں امید ہے کہ ایک وقت وہ بھی آئے گا جب وہ بھی اپنی زمین پر جائیں گے۔ ان بے وطنوں کی وطن واپسی کی کوئی راہ نہیں نکلتی۔ کہ پاکستانی والے پہ، پاکستانی حکمران پہ خدا کی نالت ہو، اللہ کی نالت ہو پاکستان والے پہ، پاکستانی سیاستدانوں پہ۔ بائے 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 ایسے